बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं अपने दोस्तों के दरमियान बैठा हुआ था और हम अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदों का तज़किरा कर रहे थे कि इस बीच हज़रत सरी सक्ता रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि एक दफ़ा मैं बैतुल मुक़द्दस में एक चट्टान के पास बैठा हुआ था और इस साल हज की सादत ना मिलने पर अफसोस कर रहा था, क्योंकि हज में सिर्फ 10 दिन बाकी रह गए थे। जब मैंने अपने दिल में सोचा कि लोगों का रुख बैतुल्लाह शरीफ की तरफ है और दिन भी बहुत थोड़े हैं, जबकि मैं यहाँ ठहरा हुआ हूँ, तो बस यही सोचकर और अपने पीछे रह जाने पर मैं रोने लगा। अचानक मैंने एक गैबी आवाज़ सुनी कि कोई कहने वाला कि कह रहा था, ऐ सरी सक्ता मत रो, बेशक अल्लाह तबारक ताला ने ऐसे लोगों को तुम्हारे लिए मुकर्रर कर दिया है जो तुम्हें मुकामे हज तक पहुंचा देंगे। मैंने दिल में कहा, आखिर ये कैसे मुमकिन होगा, हालांकि मैं बैतुल मुक़द्दस में हूँ और दिन भी थोड़े रह गए हैं। तो इस गैबी आवाज़ ने कहा, गमगीन न हो, अल्लाह अज़्ज़वजल तुम पर मुश्किल काम को आसान फरमा देगा। मैंने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में सजदा शुक्र अदा किया और इस गैबी आवाज़ की सच्चाई जानने के लिए इंतज़ार में बैठ गया। अचानक क्या देखता हूँ कि मस्जिद के दरवाजे से 4 नौजवान दाखिल हुए। इनके चेहरे इतने नौरानी थे, गोया सूरज इनके चेहरों से तलू हो रहा था और नूर इनकी पेशानियों से चमक रहा था। इनमें एक बारोब और बाजलाल नौजवान आगे बढ़ा और बाकी इसके पीछे हो गए। इन सब ने बालों का लिबास और पाँव में खजूर के पत्तों के जूते पहने हुए थे। वह चट्टान के करीब हुए और अल्लाह अज़्ज़वजल की बारगाह में दुआ की तो इनके अनवार से मस्जिद भर गई। मैं भी इनके साथ जाकर खड़ा हो गया और अर्ज़ की, ए रब्बे अज़्ज़वजल, शायद ये वही लोग हैं जिनकी वजह से तू मुझ पर रहम फरमाएगा और जिनकी सोहबत मुझे इनायत करेगा। वो गुंबद में दाखिल हुए। नौजवान इनके आगे आगे था और वो इसके पीछे थे। हर एक ने 2-2 रकतें अदा की। फिर वो नौजवान अपने रब्बे अज़्ज़वजल से मनाजात करने लगा। मैंने इस मनाजात को सुनने की खातिर इसके करीब हो गया। फिर इसने गरिया व वज़ारी करते हुए तकबीर कही और ऐसी नमाज पढ़ी जिसने मेरा दिल और दिमाग सल्ब कर लिया। जब वो फारिग होकर बैठा तो बाकी 3 भी इसके सामने आकर बैठ गए। अब मैंने इनके करीब जाकर सलाम पेश किया। नौजवान ने कहा, व अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकाता। ए सरी सक्ता, ए वो शख्स जिसे आज गैबी आवाज़ के ज़रिए खुशखबरी दी गई कि इसका हज इस साल फौत नहीं होगा। इसकी ये बात सुनकर मैं बेहोश होने के करीब पहुंच गया। मेरा दिल खुशी से भर गया। मैंने अर्ज़ की, ए मेरे आका, जी हाँ, आपकी आमद से कुछ देर पहले मुझे गैब से बताया गया है। तो इसने कहा, ए सरी सक्ता, आपको हातिफ गैबी की आवाज़ देने से 1 लम्हा पहले हम खरासान शहर से बगदाद की तरफ जा रहे थे। वहाँ हमने अपनी ज़रूरियात पूरी की और बैतुल्लाह शरीफ जाने का इरादा हुआ। फिर ख्वाहिश हुई कि शाम में अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम की मज़ारात की ज़ियारत कर लें, फिर मक्का मुकरमा हाज़री देंगे। हम मज़ारात की ज़ियारत करने के बाद अब यहाँ बैतुल मुक़द्दस की ज़ियारत के लिए आए हैं। मैंने अर्ज़ की, ए मेरे सरदार, आप खरासान में क्या कर रहे थे? इस नौजवान ने बताया, हम अपने दीनी भाइयों हज़रत इब्राहीम बिन अदहम और हज़रत मारूफ करकी के साथ इकट्ठे बैतुल हराम के इरादे से बगदाद आए। मैं बैतुल मुक़द्दस की ज़ियारत करने आ गया और वो दोनों देहात के रास्ते से चले गए। मैंने कहा, अल्लाह अज़्ज़वजल आप पर रहम फरमाए। खरासान से बैतुल मुक़द्दस तक तो कोई 1 साल की मुसाफत है। इसने कहा, अगरचा 1000 साल की मुसाफत हो, बंदा इसका हो, ज़मीन भी इसकी हो, आसमां भी इसका हो, ज़ियारत भी इसके घर की हो और इरादा भी इसकी बारगाह में हाज़िरी का हो, तो फिर पहुँचना और कुव्वत व कुदरत मुहैया करना भी इसके ज़िम्मे करम पर है। क्या तुम नहीं देखते कि सूरज कैसे मशरिक़ से मगरिब तक का सफ़र 1 दिन में तय कर लेता है? क्या वो अपनी कुव्वत से इतनी मुसाफत तय करता है या कादर व मालिक परवरदिगार की कुव्वत व इरादे से?
جب ایک بے جان جامد سورج جس پر نہ حساب ہے نہ عذاب ایک دن میں مشرق سے مغرب تک پہنچ جاتا ہے تو یہ کوئی حیرانگی کی بات نہیں کہ اس کا ایک بندہ ایک دن میں خراسان سے بیت المقدس پہنچ جائے۔ اللہ عزوجل ہی قدرت و قوت کا مالک ہے اور خلاف عادت کام اس سے صادر ہوتا ہے جو اس کا محبوب اور مختار ہو۔ اے سری سکتا، دنیا و آخرت کی عزت اختیار کرو اور دنیا و آخرت کی ذلت تک پہنچنے سے بچو۔ میں نے عرض کی، اللہ عزوجل آپ پر رحم فرمائے، دنیا و آخرت کی عزت کی طرف میری رہنمائی فرما دیجیے۔ تو اس نے کہا، جو بغیر مال کے امیری، بغیر سیکھے علم، بغیر خاندان کی عزت چاہتا ہو تو اسے چاہیے کہ اپنے دل سے دنیا کی محبت نکال دے، اس کی طرف مائل نہ ہو اور نہ اس سے مطمئن ہو، اس لیے کہ دنیا کی صفائی میں میل کی ملاوٹ اور اس کے میٹھے پن میں کڑواہٹ ہے۔ میں نے پھر عرض کی، اے میرے سردار، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو اپنے انوار کے ساتھ خاص کیا اور اپنے اسرار سے آگاہ فرمایا، آپ کہاں کا ارادہ ہے؟ اس نے بتایا، اب حج بیت اللہ اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ پر انوار کی زیارت مقصود ہے۔ میں نے عرض کی، اللہ عزوجل کی قسم، میں آپ سے جدا نہیں ہوں گا، کیونکہ آپ سے جدا ہونا روح کے جسم سے جدا ہونے سے بھی زیادہ سخت ہے۔ اس نے بسم اللہ شریف پڑھی اور میں بھی ان کے ہمراہ بیت المقدس سے بستی کی طرف چل پڑا۔ ہم چلتے رہے یہاں تک کہ اس نے کہا، اے سری سکتا، ظہر کا وقت ہو گیا ہے، تو کیا نماز نہ پڑھ لے؟ میں نے کہا، کیوں نہیں؟ میں نے مٹی سے تمیم کا ارادہ کیا تو اس نے کہا، یہاں پانی کا ایک چشمہ ہے۔ پھر وہ راستے سے کچھ ہٹا اور ایسے چشمے پر لے گیا جس کا پانی شہد سے بھی زیادہ میٹھا تھا۔ میں نے وضو کیا اور پانی پی کر کہا، اللہ عزوجل کی قسم، میں اس راستے سے کئی مرتبہ گزرا لیکن پانی کا چشمہ یہاں کبھی نہیں پایا۔ اس نے کہا، سب تعریفیں اللہ عزوجل کے لیے ہیں جس نے اپنے بندوں پر کرم فرمایا۔ ہم نے نماز ظہر ادا کی، پھر عصر تک چلتے رہے، پھر اچانک حجاز کے پہاڑ اور دیواریں ہمارے سامنے ظاہر ہو گئے۔ میں نے کہا، یہ تو حجاز مقدس کی زمین ہے۔ اس نے مجھ سے کہا، آپ مکہ مکرمہ میں پہنچ چکے ہیں۔ میں گریہ وزاری کرنے لگا۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا، اے سری سکتا، کیا تم ہمارے ساتھ داخل ہوگے؟ میں نے کہا، جی ہاں۔ چنانچہ ہم باب الندوہ سے داخل ہوئے تو میں نے دو شخص دیکھے، ان میں سے ایک بوڑھا اور دوسرا جوان تھا۔ جب انہوں نے اس کو دیکھا تو مسکرائے اور کھڑے ہو کر مانکا کیا اور کہا، الحمدللہ علی الصلاۃ۔ میں نے اپنے رفیق نوجوان سے پوچھا، اللہ عزوجل آپ پر رحم فرمائے، یہ کون ہے؟ اس نے جواب دیا، عمر رسیدہ بزرگ حضرت ابراہیم بن ادہم اور جوان حضرت معروف کرخی ہیں۔ پھر ہم نے مغرب و عشاء کی نماز ادا کی۔ ہم سب اپنی طاقت کے مطابق نماز کے لیے کھڑے ہوئے۔ میں ان کے ساتھ نماز پڑھتا رہا یہاں تک کہ حالت سجدہ میں مجھے نیند آ گئی۔ جب میں بیدار ہوا تو وہاں کوئی نہ تھا۔ میں غمزدہ شخص کی طرح تنہا رہ گیا۔ ان کو مسجد حرام، مکہ مکرمہ اور منی شریف میں بہت تلاش کیا لیکن کہیں نہ ملے۔